आग और जलजला। उस वक्त गुल प्लाजा में मौजूद इंसानों की कैफियत को जरा चश्मे तसव्वुर से सोचिए। भड़कते शोले और बचाव का कोई तरीका नजर नहीं आ रहा होगा और उस वक्त में जमीन हिली और बिल्डिंग गिरना शुरू हुई। यहाँ मेरी मुराद रेगुलर जलजला नहीं बल्कि वहाँ जो हालत बनी, और इस वक्त भी 40% वो बिल्डिंग गिर चुकी है और बाकी की हालत बहुत ज़्यादा नागुफ्ता बे है। अभी तक की रिपोर्ट के मुताबिक 27 कंफर्म्ड डेथ्स हो चुकी हैं और वहां पर जो पुलिस सर्जन हैं उनका कहना है कि लाशें अनआइडेंटिफाइबल हैं, यानी उनकी शनाख्त मुमकिन नजर नहीं आ रही। फ्रेगमेंटेड पार्ट्स हैं, जिस्म के टुकड़े हैं, राख है, और फोरेंसिक एक्सपर्ट्स आइडेंटिटी को क्रॉस मैच करके वो जानना चाह रहे हैं कि ये लाश किसकी है। तो 72,000 स्क्वायर फीट और ग्राउंड+3 की ये इमारत गुल प्लाजा कराची वालों के लिए कोई अजनबी चीज नहीं बल्कि एक जाना पहचाना नाम है। लोग यहां पर आते जाते हैं कारोबारी सरगर्मियों के लिए और दीगर कामकाज के लिए, लेकिन अब वो एक बड़ा सा खंडर है जिसके इर्द गिर्द परेशान चेहरे और रोती आंखों के साथ लोग खड़े हैं और अपने प्यारों की राह तक रहे हैं। एक ही खानदान के 6 अफराद शादी की शॉपिंग करने गुल प्लाजा के अंदर गए और ये सानेहा हो गया, और अब वो गुमशुदा अफराद की लिस्ट में शामिल हैं। 81 अफराद अभी तक ऐसे कहे जा रहे हैं जो गुमशुदा हैं, और एक दुकानदार का मैसेज आया कि दिस इज़ माई लास्ट मैसेज, प्लीज़ फॉरगिव मी, ये मेरा आखिरी मैसेज है, मुझे माफ़ कर देना। और उसके बाद उसका मोबाइल फ़ोन ऑफ हो गया। इसी तरह के आखिरी मैसेज लिए गुल प्लाजा के गिर्द बहुत से अफराद खड़े हैं और अपने प्यारों की राह तक रहे हैं। गुल प्लाजा एक नेशनल ट्रेजेडी बन चुका है इस वक्त दुनिया के ऊपर, इंटरनेशनल फोकस इसके ऊपर है। और ये स्पॉटलाइट क्यों बनी? क्योंकि वहाँ पर एक ऐसा इन्फर्नो, ऐसी आग लगी जिससे पूरी दुनिया के लोग गमगीन नजर आते हैं। 1200 दुकानें तबाह हुई, जिनसे 8,000 लोग वो बेरोजगार हो गए। वहां पर अभी भी मलबे को हटाते हैं तो स्काउट्स का एक स्पोक्स पर्सन कह रहा था, तो हटाते मलबे को तो शोले निकलते हैं। इसे टेक्निकल टर्म में डीके कहा जाता है, यानी कुछ अरसा हो गया आग को लगे लेकिन अभी तक जमीन के अंदर और उस मलबे के अंदर आग मौजूद है। और उस बिल्डिंग के इर्द गिर्द खड़े लोग इस बात पर भी फिक्रमंद थे कि टॉप के ऊपर गाड़ियां खड़ी हैं, उनके अंदर फ्यूल मौजूद है, ऐसा ना हो कि वो जलना शुरू हो जाए तो बम की तरह फटेंगी। बहरहाल इस वक्त जो आखिरी इत्तलात हैं वो गाड़ियां उतार ली गई हैं, और एक गार्ड का ये भी बयान था कि लोग आए थे फैमिली की सूरत में और मुझे चाबी देकर गए कि हमारी गाड़ी ऊपर खड़ी है, ऐसा ना हो कि वो रुकावट बने, अगर ऐसा होगा तो अब गाड़ी हटा लीजिएगा, मैं इंतजार कर रहा हूं। वो लोग दोबारा नहीं आए। और ऐसी हालत में फिर अफवाहें भी गर्दिश करती हैं। एक लम्हे के लिए जरा सोचें, उन्हें उम्मीद है कि अभी भी हमारे प्यारे, हमारे अजीज, हमारे रिश्तेदार, हमारे मुलाजिम, हमारा सेठ, हमारे दोस्त कहीं ना कहीं मलबे के अंदर शायद जिंदा हों। ऐसी हालत में अफवाहें भी निकल पड़ती हैं और र्यूमर्स गर्दिश करती हैं। उम्मीद के किरण जलती है लेकिन फिर बुझ जाती है। जैसे किसी ने देखा कि शायद प्लाजा के अंदर एक टूटी हुई खिड़की के पीछे कोई मोबाइल ऑन कर रहा है और बंद कर रहा है। फायर फाइटर्स वहां पर पहुंचे लेकिन वहां कुछ नहीं था, एक सराब था। फिर अचानक एक आवाज आई कि शायद फला मस्जिद के नीचे 40 अफराद जिंदा मिल गए हैं। लोग उस तरफ दौड़े लेकिन वो भी अफवाह थी। तो वहां पर एक ऐसा इंसान जिसकी 4 दुकानें थीं, वो अपने करोड़ों रुपए जाया होने पर और अपने मुलाजमीन के खो जाने पर भी रो रहा है, और एक आम मजदूर जिसके 3 बच्चे अंदर थे वो भी पिछाड़े खा रहा है। मीडिया पर जब ये मनाजिर देखते हैं, ये सीन्स देखते हैं, तो हमारा दिल भी खून के आंसू रोता है। किसी ने एक गौर तलब बात लिखी कि जब इमारतें और प्लाजे कब्र बन जाएं तो असल मसला शायद आग का नहीं होता बल्कि एब्सेंस ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी का होता है। हद दर्जा लापरवाही जो कि हर तरफ से आ रही होती है, पूरे सिस्टम के अंदर वो केयरलेसनेस नजर आ रही होती है। ऐसे वाकयात के बाद तो रिएक्शन हर तरफ से नजर आता है, हर बंदा अपने तौर पर कोई ना कोई बात कर रहा होता है, लेकिन दर हकीकत ये रिएक्शन वाकये से पहले होना चाहिए था। यहां 2 बातें अहम तरीन हैं। नंबर 1 इज, ऐसे वाकयात हो जाते हैं, एमरजेंसीज, एक्सीजेंसीज, ये दुनिया में आम है और पूरी दुनिया में होते हैं। असल चीज ये होती है वाकया के बाद उसको कंट्रोल करने के लिए क्या किया गया। देखिए, गोल्डन पीरियड एक चीज होती है। गोल्डन पीरियड का मतलब होता है कि ऐसी इमरजेंसी, ऐसी एक्सीजेंसी के बाद एक खास मुद्दत है जिसके अंदर हमें फौरन स्टेप उठाना है, वरना नुकसान बहुत शदीद हो सकता है। जैसे कोई एक्सीडेंट हुआ या दिल का दौरा किसी को पड़ा, कार्डियक अरेस्ट हो गया,
اب اس کے بعد کتنی دیر میں اس انسان کو میڈیکل فیسلٹی میں ہاسپٹل تک لے جایا گیا یا ڈاکٹر کے پاس پہنچایا گیا، بس جتنی دیر ہوتی جائے گی اتنا کام خراب سے خراب ترین ہوتا چلا جائے گا، اور اگر یہ جلدی ہو جائے گا تو ہو سکتا ہے اس کی جان بچ جائے، زخمی وہ بچ جائے۔ اسی طریقے سے یہاں پر بھی ہوا کہ جب آگ لگی تو ناؤ دا فرسٹ رسپانس شوڈ بی دا فائر فائٹنگ، اور پھر ظاہری بات ہے وہ بازار ہے اور بڑا بزی روڈ ہے، لیٹ ہو جاتے ہیں، پانی کی اویلیبلٹی کیا تھی، ان سب چیزوں کا بلکہ پورے نظام کا آڈٹ ہونا چاہیے، انڈیویجول لیول پر بھی اور کلیکٹیو لیول پر بھی، کہ کیا انداز اختیار کیا جائے کہ آئندہ ایسے واقعات نہ ہوں۔ اور پاکستان میں اور دنیا میں جیسے میں نے آپ کو بتایا ایسے واقعات ہوئے ہیں۔ پاکستان میں 2012 کے اندر میرے پاس اسٹیٹسٹکس موجود ہے، کراچی کی ٹیکسٹائل فیکٹری میں، لاہور کی شو فیکٹری میں آگ لگی تھی جس میں 269 سے زیادہ افراد وہ جاں بحق ہوئے تھے۔ اسی طرح دنیا میں گریٹ شکاگو فائر ہے اور ڈیپ واٹر ہورائزن فائر ہے۔ چائنا میں ایک ٹوائے فیکٹری کے اندر ڈھیروں لوگ، سینکڑوں لوگ وہ دنیا سے چلے گئے تھے۔ اور اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ایکچولی what is the real cause۔ دیکھیے آگ تو بہت ضروری ہے، اور جب سے دنیا میں آکسیجن ہے آگ بھی ہے، اور انسان کو آگ کا پتہ تو تھا کیونکہ وائلڈ فائرز یعنی جنگلات میں آگ لگا کرتی تھی اور جو آسمانی بجلی گرنے سے آگ لگ جاتی ہے، لیکن when humans have controlled that fire، جب انسانوں نے اس فائر کو، اس آگ کو کنٹرول کرنا سیکھا، یعنی آگ سے گرمی حاصل کرنا، آگ سے کھانا پکانا، اور بالخصوص آگ سے گوشت کو مستقبل کے لیے بچا کے رکھنا، آگ سے اپنے آپ کو بچانا مطلب ہتھیار بنا کے آگ کو ایز اے ویپن یوز کرنا، اور پریڈیٹرز سے، جانوروں سے اپنے آپ کو بچانا، اور خاص طور پہ سگنلنگ کے لیے آگ استعمال کی جاتی تھی۔ آگ جلا دیتے تھے، اس سے سموک اٹھتی تھی، اور وہ سموک دور دور تک جو لوگ تھے ان کے لیے ایک سگنل کا کام کرتی تھی، اور رات کو پورے ٹرائبز، پوری فیملیز وہ آگ کا الاؤ جلا کر اس کے گرد بیٹھ جاتے اور سارے دن کی کاروائی سناتے اور بیٹھ کر فوک ٹیلز یعنی کہانیاں وغیرہ سنایا کرتے تھے۔ دس واز ایکچولی دے ہیو ٹیمڈ دا فائر، انہوں نے آگ پر قابو پایا، آگ کو انسانی فائدے کے لیے استعمال کرنا شروع کیا، اور اب ہر گھر میں آ گئے، ہر آفس میں آ گئے، دیکھیں ہر جگہ پر موجود ہے، ہیٹرز ہیں، چولہے ہیں، سلنڈرز ہیں، سوئی گیس آ رہی ہے، آل دیز تھنگز آر دیر، لیکن اس کو پراپرلی کنٹرول کیا جاتا ہے، اور پھر حادثے کا ڈر رہتا ہے تو اس کے لیے پروٹوکولز بنائے جاتے ہیں، رسک اسیسمنٹ، رسک مینجمنٹ، فائر کنٹرول، انفرنو کنٹرول، اس طرح کے نام میں باقاعدہ ٹریننگز ہوتی ہیں، اور فائر ایکسٹنگوشرز ہوتے ہیں، اور پھر فائر بریگیڈز ہوتی ہیں، ریسکیو کے دفاتر ہوتے ہیں، یہاں پر بڑے ماہر اور بہت ہی زیادہ قابل، بہت نڈر، بے باک قسم کے جو ہے وہ فائر فائٹرز ہوتے ہیں۔ اور جب گھر بنتا ہے چھوٹا سا یا بہت بڑی بلڈنگ بنتی ہے، اس کے اندر باقاعدہ رومز رکھے جاتے ہیں، فائر ایگزٹس کی جاتی ہیں کہ ایسا کچھ معاملہ ہو جائے، سموک بھی تھوڑی سی نکلے تو فائر الارمز ہوتے ہیں جو سموک کو ڈیٹیکٹ کر کے فوراً اس کو رسپونڈ کرتے ہیں۔ تو جیسے گل پلازا میں کہا جا رہا ہے کہ یہ آگ شارٹ سرکٹ سے لگی ہے، تو دیکھیں بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس پہ ہم کنٹرول نہیں کر سکتے، لیکن بہت سی چیزیں ایسی ہیں جس پہ ہم کنٹرول کر سکتے ہیں۔ انڈیویجول اور کولیکٹیو لیول پر ہمیں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ جیسے اگر فیکٹریز ہیں، انڈسٹری ہے، کوئی بلڈنگ ہے تو اس میں ایگزٹس کیا موجود ہیں، اگر مارکٹس ہیں تو کیا اس میں سیفٹی پلان بنایا گیا، اگر کوئی بہت اونچی بلڈنگز ہیں، ہائی رائز، تو وہاں پر ڈیو پروٹوکولز کو مد نظر رکھا گیا۔ جو فائر فائٹرز ہیں، جو کہ آگ بجھانے والے لوگ ہیں، ان کے پاس کیمیکلز، آلات، پانی، جو کچھ بھی ان کا میٹیریل ہوتا ہے، کیا وہ ایڈیکویٹ سپلائی میں موجود تھا؟ اور ایک بلڈنگ کے اندر جتنی جگہ ایک شاپ کو عام طور پہ چاہیے ہوتی ہے، کیا اتنی جگہ گھیری گئی یا بہت کچھ کر لیا گیا؟ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کسی ایک خاص باڈی کو الزام دینے کے بجائے سب اپنے گریبان میں جا کے اپنا آڈٹ کریں، اور اگر ان باتوں کا خیال نہیں رکھا جا رہا تو ایک اور آگ کے منتظر رہیں، کیونکہ قانون شکنی اور یہ لاپرواہی یہ تباہی کو جنم دیتی ہے۔ بہرحال جب ایسے واقعات ہو جاتے ہیں، ہمارے ارد گرد انسانوں کے ساتھ سفرنگز ہیں اور ایسی باتیں ہو جاتی ہیں، تو ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم آگے بڑھ کر ان کی مدد کریں، جس انداز سے ہو سکے۔ جو بے گھر ہو گئے ان کے گھروں کا بندوبست کیا جائے، جن کے پاس جاب چلی گئی، جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 8,000 کے قریب افراد وہ جاب لیس ہو گئے، ان کے اچھے روزگار کا بندوبست کیا جائے، جن کے سامان جل گئے، جانیں تلف ہو گئیں۔ ظاہری بات ہے کوئی چیز کمپنسیٹ تو نہیں کر سکتی، لیکن بہرحال ایک امید ہوتی ہے، اور اس کے لیے جہاں مختلف لوگ آگے آئے وہاں پر آپ کی اپنی FGRF
फैज़ान ग्लोबल रिलीफ फाउंडेशन, जो दावत इस्लामी का बहुत अहम इदारा है रिलीफ के लिए, वो भी इस वक्त ज़बरदस्त अंदाज से आगे बढ़ चढ़ कर इन दुखियारी उम्मत के लिए काम कर रहे हैं, दिन रात वहां पर मौजूद हैं, हर तरह से उनको सपोर्ट कर रहे हैं और उनका साथ दे रहे हैं। आप भी आगे बढ़िए, दावत इस्लामी को डोनेट कीजिए ताकि सानेहा गुल प्लाजा वालों के लिए एक ज़बरदस्त सपोर्ट हो सके। अल्हम्दुलिल्लाह शेख तरीक़त अमीर अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा मौलाना इलियास कादरी साहब ने बिलखसूस फ़ंड्स के लिए इरशाद फरमाया है, और मेरे पास FGRF का जो ऑफिशियल फेसबुक पेज है वो ओपन है, उसमें लिखा गया कि सानेहा गुल प्लाजा के मुतासरीन के लिए FGRF की जानिब से इमदाद की अपील की जाती है। आपका ताउन मुतासरा ख़ानदानों तक फौरी इमदाद, खुराक और ज़रूरी सहूलियात पहुँचाने में मददगार साबित हो सकता है। डोनेट कीजिए FGRF.org/donation/ UAN 021-111-003473। व्हाट्सएप नंबर नोट कीजिए 03-111-11226। आप अपना हिस्सा डालिए और मुसीबत की इस घड़ी में इनका साथ दें। आपकी इमानत शरई तकाज़ों के मुताबिक